इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हमें यह कहा गया था 2022 में कि अब डंडे का राज होगा, इस मुल्क को सिर्फ डंडा चाहिए, एक एसएचओ की मार है फलां, 2 एसएचओ भेजूंगा तो ये ठीक हो जाएगा। आज क्या ठीक हुआ है इस मुल्क में? ये मुल्क आज कहीं ज्यादा गहरी खाई में है। पिछली हमारी तारीख पूरी को अगर हम देखें तो उसके तनाजुर में बहुत तारीख दौर इस मुल्क में आए हैं, मार्शल लॉ के दौर आए हैं, हमने उनको भुगता है, इस कौम ने उनको भुगता है। लेकिन आज जो फस्तायत है इसकी मिसाल ढूंढना बहुत मुश्किल है। इस तमाम तर जबर, चादर और चार दीवारी के तकद्दुस की पामाली के बाद क्या मिला है इस कौम को? बेरोजगारी है, अफराते ज़र है, महंगाई है। आज हमें नजर ये आ रहा है कि इस मुल्क का सरमायाकार छोड़ छोड़ के भाग रहा है इस मुल्क को, बाहर से सरमायाकारी इस मुल्क में नहीं हो रही। तो आज हमें नजर यही आता है कि तमाम तर दावों के बावजूद कि 75 बिलियन आ जाएंगे, 100 बिलियन डॉलर आ जाएंगे, कुछ भी नहीं आया। बैनुल अक़वामी इस्तेमारी कुव्वतों से थपकियां लेना एक बात है, अपने अवाम के लिए कुछ करना दूसरी बात है। आप अपने अवाम को भेड़ बकरियां समझें, आप उनका वोट चुराएं, आप उनकी आज़ादी सल्ब करें, अदालतों पर हमला करें 26वीं और 27वीं तरमीम के ज़रिए, आप उनको खौफ में मुब्तला कर दें, उनकी ज़िंदगी को हकीर जानें, उसके बाद ये तमन्ना करें कि इस मुल्क में मईशत दौड़ेगी, इस मुल्क में तरक्की होगी, फैक्ट्रियाँ लगेंगी, नौजवान जो हैं इन हिमाक से इस मुल्क की तामीर में अपना रोल अदा करेंगे। जबकि आप उन नौजवानों को ये कहते हैं कि तुम वोट देने के काबिल भी नहीं हो, और अगर वोट देते हो तो तुम्हारे वोट की कोई वक़्त नहीं है। तो आपको अब सोचना होगा कि आप कहाँ खड़े हैं। हमें एक कौम के हवाले से सोचना होगा कि हम कहाँ खड़े हैं। हमारा ये फ़र्ज़ है पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के हवाले से कि हम ये बात करते रहें, हक़ की बात करते रहें, सच की बात करते रहें, जाबिर की आंखों में आंखें डालकर कलमाए हक़ अदा करते रहें। लेकिन सियासत और मईशत इकट्ठे चलते हैं। अगर कोई ये समझता है कि आप सियासत को दबा देंगे, आप लोगों के हुकूक को दबा देंगे, आप अदालतों को ख़त्म कर देंगे, लेकिन मईशत दौड़ेगी, तो इससे बड़ी बेवकूफ़ी कोई नहीं है। कोई ऐसे मुल्क में सरमायाकारी नहीं करता, फैक्ट्रियाँ नहीं लगाता जहाँ कानून ना हो, जहाँ उन्हें यह पता हो कि अगर हमारे साथ कोई नाइंसाफ़ी हुई तो हमें अदालत से इंसाफ नहीं मिलेगा। ऐसे मुल्क से दूर रहती है दुनिया। आज आपने पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बना दिया है। तो मईशत और सियासत, इंसानी हुकूक, ये इकट्ठे चलते हैं। एक माशरा परवान चढ़ता है, फलता है, फूलता है जब उसके लोग आज़ाद महसूस करते हैं, आज़ाद फ़िज़ा में सांस लेते हैं, तब मईशत दौड़ती है। तो आज हम आपके सामने यही इस्तदा करने आए हैं उनसे जो अपने आप को उलिल अमर समझ बैठे हैं, जो अपने आप को वक्त का हाकिम समझ बैठे हैं, फॉर्म 47 वाले हों या उनके पुश्तपनाह हों। हम उन सब को ये कहते हैं, होश के नाखुन लो। इमरान खान को जेल में डालकर तुमने पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया है कि पाकिस्तान एक जेल खाना है, पाकिस्तान में आज़ादी किसी उसको नहीं मिलेगी जो सच बात करना चाहता है। तुम्हें इमरान खान को बाहर लाना होगा। इमरान खान इस वक्त इस मुल्क की सियासत का महवर है, इस मुल्क को इकट्ठा रखने वाली शख्सियत है। वो खैबर पख्तूनख्वा हो, वो पंजाब हो, कश्मीर हो, सिंध हो, पूरे पाकिस्तान के लोग इस वक्त इमरान खान की जानिब देख रहे हैं, किसी और की जानिब नहीं देख रहे। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन लूट कर, पंजाब में इलेक्शन लूट कर तुम हुक्मरान नहीं बनते, तुम सिर्फ जाबिर रहते हो। अवाम के दिलों पर जो राज करता है, तुम्हें उसकी बात को सुनना होगा, उसको अवाम के बीच लाकर खड़ा करना होगा, तब यह मुल्क आगे बढ़ेगा। सर, वो जो महमूद खान चकज़ई साहब ने कहा है कि हम असम्बली से निकलने का सोच रहे हैं, तो फिर आप लोग निकलने का कोई इरादा रखते हैं? नहीं, देखिए, आपके सामने जो हम ये बैठे हुए हैं, अवाम की तर्जुमानी करने ही बैठे हुए हैं ना। हम माशी जो मामलात हैं उन्हीं पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, और हमने ये आपसे अर्ज़ किया है कि मईशत और सियासत अलहदा नहीं है। जब आप लोगों का सांस छीन लेते हैं, बात करने का हक़ छीन लेते हैं, तो मईशत भी तरक्की नहीं करती। तो ये बात तो हम कर रहे हैं। पार्लियामेंट के अंदर भी इंशाअल्लाह हम बात करेंगे, पार्लियामेंट के बाहर भी हम बात करेंगे। हम पाकिस्तान के अवाम के जो मसाइल हैं उनकी तर्जुमानी करते रहेंगे। हम याद दिलाते रहेंगे इस वस्ताई निज़ाम को कि आज पाकिस्तान में 40% बच्चे 15 साल की उम्र में स्टंटेड हैं, उनके जहन और उनके जिस्म उनकी उम्र के हिसाब से कम हैं। हम बताते रहेंगे कि 40% बच्चे 15 साल की उम्र में किसी स्कूल में नहीं जाते,
نہ کسی مدرسے میں، نہ کسی ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں، اور آپ مزید کمی کر رہے ہیں جو اخراجات ریاست کو کرنے چاہیے صحت پر اور تعلیم پر۔ آپ کا یہ نصب العین ہے ہی نہیں کہ اس ملک کو آپ نے پڑھا لکھا بنانا ہے، اس ملک کے عوام کو آپ نے صحت مند بنانا ہے۔ آپ نچوڑ رہے ہیں، خون نچوڑ رہے ہیں اس ملک کا، تو یہ بات ہم کرتے رہیں گے۔ جنرل صاحب، چونکہ آپ کا تعلق پختونخوا سے ہے، اس بات کی تو ہم بات کریں گے، لیکن پختونخوا کے عوام نے ووٹ دیا تھا خان صاحب کی رہائی کے لیے۔ خان صاحب رہا نہیں ہوئے، وہاں کے جو غریب عوام ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ پختونخوا کی بجٹ کے حوالے سے بتائیے گا، اب تو آپ کے اپنے لوگ جو ہے آپ سے ناراض ہیں، وہ بجٹ کس طرح پاس ہوگا؟ نہیں دیکھیں، بجٹ ہوگا پاس، یہ تو سیاسی آپ نے سوال کیے۔ بجٹ انشاءاللہ سہیل آفریدی صاحب فیصلہ کریں گے، انہوں نے کس طرح بجٹ کو لے کے چلنا ہے۔ یہ بجٹ عمران خان کے جو نظریات ہیں، دیکھیے ابھی آپ انتظار کریں نا، یہ تو مفروضہ ہے آپ کا، جب وقت آئے گا تو ہم دیکھ لیں گے کہ کون کہاں کھڑا ہے۔ تو جب تک آپ ان لوگوں کو حکومت میں نہیں لائیں گے جو عوام کی حمایت سے آتے ہیں، جن کے دلوں میں عوام کا درد ہے، تو آپ کی معاشی پالیسیاں غلط ہی ہوں گی اور آپ بدحالی کی جانب بڑھتے چلے جائیں گے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک ایسی حکومت جس کے دل میں عوام کا درد ہو وہ بالکل فطرتاً کرتی ہے۔ چولہا جلے، مزدور جو ہے وہ بے روزگار نہ ہو۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ عوام سے نہیں آتے، جب آپ کی جڑیں عوام میں نہیں ہوتی، تو آپ کی پالیسیاں عوام دشمن ہوتی ہیں۔ سر، صوبوں کو کٹ لگنے کی جو بات ہو رہی ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 28ویں ترمیم کی ایک سافٹ رول بیک کی پہلی علامت ہے؟ دیکھیں، یہ جو اس وقت ریاست ہے، چونکہ ریاست اور عوام کے درمیان ایک فاصلہ ہے، ایک خلیج ہے، یہ ریاست اپنے وجود کے لیے، اس ایک جھوٹ پہ کھڑے وجود کے لیے عوام سے زیادہ پیسہ نچوڑنا چاہتی ہے، اور یہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ یہ کہنا کہ ہم صوبوں سے پیسہ لیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صوبوں کو کہیں گے کہ صحت پہ خرچہ کم کرو، تعلیم پہ خرچہ کم کرو، تاکہ ہم وفاق کی سطح پہ جو اپنے اخراجات ہیں جو بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، ابھی آپ کو بتایا، وہ گاڑیاں ہوں ایف بی آر کے لیے، وہ سینٹ کے لیے گاڑیاں ہوں، یا اور جو 300 کروڑ کے آپ نے بتایا دورے ہوں وزیر اعظم کے، یہ سب کچھ کیا ہے؟ اس کے لیے آپ کو پیسہ چاہیے، آپ پیسہ نچوڑ رہے ہیں صوبوں سے۔ آپ کی یہ خواہش ہے کہ صوبے تعلیم پہ خرچ نہ کریں، صحت پہ خرچ نہ کریں، لیکن وفاقی حکومت جو ہے اپنے اخراجات جو ہے ان کو بڑھاتی چلی جائے۔ تو ہم اس کی مزاحمت کریں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ خیبر پختونخوا صوبہ، کل سہیل آفریدی صاحب آئے، انہوں نے خیبر پختونخوا کا مقدمہ لڑا نیشنل اکنامک کونسل میں۔ انہوں نے تقاضا کیا کہ جو فاٹا کے اضلاع، فاٹا کے علاقے خیبر پختونخوا میں ضم ہوئے تھے، اس کے بعد نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ میں تبدیلی آنی چاہیے تھی۔ نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ یہ بتاتا ہے کہ جو انکم ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی، سیلز ٹیکس، ایکسائز ڈیوٹی جمع ہوتا ہے، اس میں جو صوبوں کا حصہ ہے اس کو کیسے بانٹنا ہے۔ ہر صوبے کو ایک حصہ ملتا ہے اس کے رقبے، اس کی آبادی اور غربت کے تناسب سے۔ خیبر پختونخوا کو 5 سال سے اس کے حق سے کم یہ مل رہا ہے یہ رقم۔ تو اس کا مقدمہ کل لڑا سہیل آفریدی صاحب نے، اور انہوں نے واضح کیا کہ کوئی بڑا قدم جو وفاق اگر چاہے گا کہ صوبے اٹھائے، وہ عمران خان صاحب کی ہدایت کے بغیر نہیں لیا جائے گا۔ سر، سیاسی کوشچن ہے، علی مندناپور صاحب کے ایک آڈیو وائرل ہے، اس میں مفت مشورے مل رہے ہیں آپ کو، اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں؟ یہ گفتگو ہوتی رہتی ہے، کوئی اس میں ایسی بڑی بات نہیں ہے۔ ہم ان سے مشورہ براہ راست بھی لے لیں گے، جس مشورے کی ضرورت ہوگی۔ یہ ہماری پارٹی کے وہ رکن ہیں، پارٹی کے اندر مکالمہ ہوتا ہے، صحت مند مکالمہ ہوتا ہے اور ہونا چاہیے۔ شکریہ جی۔